लाइन ऑफ कंट्रोल पर बढ़ती हुई भारतीय दरअंदाजी के हवाले से पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया है और ये भी कहा है कि ऐसे किसी भी इक़दाम का मुस्तकबिल में भी भरपूर जवाब दिया जाएगा। जिक्र करेंगे आज भी मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल का। इसके मईशत पर यकीनी तौर पर बहुत अच्छे असरात मुरतब नहीं हो रहे। दूसरी जानिब हुकूमती तरजीहात अपनी तरफ मौजूद हैं। वज़ीर आज़म मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह कर रहे हैं। मईशत पे क्या असरात होंगे आने वाले वक्त में, सियासी सूरत हाल के प्रोग्राम का दूसरा मौजू होगा। और आखिर में जिक्र होगा साइबर क्राइम एक्ट का, जिसके तहत वज़ीर मुमलिकत दाखिला ये कहते हैं कि कई 100 दरख्वास्तें मौसूल हुई, 102 FIR भी दर्ज हुई और कई अफराद गिरफ्तार भी हुए। आज़ादी इजहार राय पे इस एक्ट का मनफी इस्तेमाल कतई तौर पर कबूल नहीं। इसके क्या असरात हो सकते हैं, प्रोग्राम का तीसरा और आखिरी मौजू होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बराह रास्त और मैं हूं इमरान हसन। लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भारत की जानिब से एक बार फिर दरअंदाजी और कशीदगी की फिजा पैदा करने की कोशिश की गई है और पिछले दिनों में हमने देखा, खास तौर पे कल और उससे पहले भी एक दिन, कुछ ऐसे वाकयात पेश आए जिसके नतीजे में मजबूरन पाकिस्तान को जवाबी कार्रवाई करना पड़ी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई करते हुए न सिर्फ बहुत ज्यादा हद तक नुकसान पहुंचाया भारतीय फोर्सेस को, बल्कि 5 भारतीय फौजियों को जहन्नुम वासिल भी कर दिया गया। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने ISPR की जानिब से जारी की गई स्टेटमेंट में यह भी कहा कि अगर मुस्तकबिल में भी भारत ने इस किस्म की कोई और दरअंदाजी की या ये सिलसिला जारी रखा तो पाकिस्तान इसका भरपूर जवाब देगा। इसके साथ साथ एक और अहम डेवलपमेंट इतवार के दिन शुरू होने वाला ऑपरेशन खैबर 4 है, जिसके तहत न सिर्फ उन अहम कबायली इलाकों को क्लियर करवाया जाएगा जहां पे दहशतगर्दों की मौजूदगी के असरात मौजूद हैं, बल्कि उसके साथ साथ पाकिस्तान ने यह भी कहा है कि दाइश का वजूद किसी भी सूरत पाकिस्तान की सरजमीन पर कबूल नहीं है और दहशतगर्द चाहे किसी भी हिस्से से ऑपरेट करें, उनको ऑपरेट नहीं करने दिया जाएगा। ऑपरेशन खैबर 4 जो कि रद्दुल फसाद के सिलसिले की एक कड़ी है, इस ऑपरेशन में यह कहा गया है कि पाकिस्तान में मौजूद मुख्तलिफ इंतहाई कशीदा, इंतहाई मुश्किल तरीन जो सरहदी इलाके हैं उनको क्लियर कराया जाएगा। इस रद्दुल फसाद ऑपरेशन के अगले हिस्से का क्या असर होगा उस जंग के खिलाफ जो कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान लड़ रहा है, और उसके साथ साथ भारत की जानिब से एक बार फिर जो दरअंदाजी की जा रही है, पाकिस्तान ने जिस तरीके से इसको रिस्पॉन्ड किया है, मजमूई तौर पर दो ममालिक के ताल्लुकात पर इसका क्या असर होगा, प्रोग्राम का पहला मौजू होगा। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब हमें स्टूडियोज के अंदर ज्वाइन करेंगे। एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इसी मौजू पर बात करते हैं। अद्वियात। सऊदी अरब में खुली अद्वियात ले जाना सख्त ममनू है। सिर्फ वो अद्वियात जो हाजी कैंप के डॉक्टर से तस्दीक और पैक शुदा हों ले जाई जा सकती है। लिहाजा अपनी रोजमर्रा की जरूरी अद्वियात अपनी डॉक्टर के नुस्खे के हमरा ले जाकर हाजी कैंप से तस्दीक और पैक करवा लें। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और जैसा कि अपने इंट्रो में मैंने आपको बताया, भारत की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ सेक्टर्स जिसमें नेजा पीर सेक्टर, सब्ज कोट और कियानी सेक्टर शामिल हैं, यहाँ पे एक बार फिर बुज़दिलाना कार्रवाई की गई, सिविल आबादी को निशाना बनाया गया। लेकिन भारत ने शायद एक बार फिर ये गलती की, शायद ये समझा कि पाकिस्तान की फोर्सेस खामोश रहेंगी। ऐसा नहीं हुआ, पाकिस्तान फौज ने भरपूर इसका जवाब दिया। 5 भारतीय फौजी हलाक हुए। इस हवाले से एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इससे पहले आपको बताना होगा कि एक हमले के अंदर पाकिस्तान के एक ऑफिसर भी शहीद हुए थे। एक गाड़ी के ऊपर जो अटैक किया गया था, दहशतगर्दी का ही वाक़ा मैं इसको भी कहूंगा, जो भारत की जानिब से दहशतगर्दी की जाती है। एंड देन ओबियसली खैबर 4 का भी हम जिक्र करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब स्टूडियोज के अंदर हमारे साथ मौजूद है। कोई तारुफ इनको नहीं चाहिए, मीडिया फेस और डिफेंस के हवाले से एक्सपर्टीज है इनकी, इनके तजर्बे से फायदा उठाते हुए इनकी राय लेते हैं। सो थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ लाए, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो ये जो रिसेंट इंसिडेंट है लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर, जिसमें 5 भारतीय फौजी हमने मार दिए, फिर ISPR ने तकरीबन 1 मिनट से जायद का एक फुटेज जारी किया जिसमें हमने कई भारतीय चौकियां तबाह की। एक तो ये नौबत हमें ये करने की क्यों आई और भारत बार बार क्यों प्रोवोक कर रहा है पाकिस्तान को, जब पाकिस्तान लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी नहीं चाहता, जो लॉज है उसकी पाबंदी चाहता है, बार बार भारत ये क्यों कर रहा है इसको? देखिए, आपने देखा होगा कि तकरीबन 1 साल हो गया है और मुसलसल इस किस्म की
कार्रवाई इंडिया कर रहा है और खिलाफ वर्जी कर रहा है लाइन ऑफ कंट्रोल की, और ये जो उनका टेंशन है वो बढ़ाते ही चले जा रहे हैं। और जैसे आपने देखा कि पाकिस्तान मजबूर होकर इस किस्म की जवाबी कार्रवाई करनी पड़ी, ताकि उनको ये इल्म हो कि हम इस किस्म की कार्रवाई जो है हमारे लिए बिल्कुल नाकाबिल कबूल है, और आप अगर जारहाना कार्रवाई करेंगे तो फिर जाहिर है हमें भी उसका एक लिहाज से रिटेलिएशन करनी पड़ेगी। लेकिन बात दरअसल ये है कि इंडिया असल में कई वजूहात हैं इसकी। एक तो सबसे जो अहम वजह मैं समझता हूँ वो ये है कि जो कश्मीर की इस वक्त जिस किस्म के हालात हैं, वहाँ जिस किस्म की तंजीम और जो मज़ाहमत हो रही है, उससे दुनिया की नज़रें हटाने के लिए सबसे बेहतर तरीका ये है कि लाइन ऑफ कंट्रोल को आप एक्टिव रखें, और इस तरीके से एक्टिव रखें कि लोग सारी दुनिया की जो तवज्जो है वो इस तरफ हो जाए, बजाय इसके कि जो हालात वहाँ हैं कश्मीर में, और जिस तरीके से वहाँ जुल्म हो रहा है, जिस तरीके से वहाँ इंसानी हुकूक पामाल हो रहे हैं, उसके ऊपर पर्दा डालने के लिए एक बेहतरीन एक किस्म की डिफ्लेक्शन या पॉलिसी है कि डिफ्लेक्ट किया जाए अटेंशन उस असल जो इस वक्त चैलेंज है इंडिया को और प्रॉब्लम है। उस दूसरी वजह यह है कि इंडिया के साथ जो ताल्लुकात अमेरिका के हुए हैं स्ट्रेटेजिक एक लिहाज से बड़ा ज़बरदस्त मुआहदा भी हुआ है, और जिस तरीके से अमेरिका उसके पास मतलब इस पीछे है, और कोशिश है उसकी अमेरिका की कि चाइना के खिलाफ इंडिया को एक तरीके से उठाया जाए और उसको एक इतनी हिमायत की जाए, तो उससे भी उसका मेरे ख्याल में एक जहन जो है ना, एक तवाज़ुन जो बरकरार रखना चाहिए, और जिस तरीके से अपने नेबर्स के साथ, अपने हमसाया ममालिक के साथ, आप खित्ते के तवाज़ुन की बात करें, इंडिया के जहनी तवाज़ुन की बात, जहनी भी और दोनों भी खराब, दोनों भी देखिए, तो वो उसका ये ख्याल है कि अमेरिका देखिए एक लफ्ज़ नहीं कहता है, बल्कि हमें ही तनकीद करता रहता है, जो कि बिल्कुल इंसाफ पर मबनी नहीं है। लेकिन तो इस वजह से मेरे ख्याल में ये वजूहात हैं। उसके बाद फिर ये भी मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने एक ऐसी पॉलिसी अख्तियार की हुई है जो वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान से किसी किस्म की बातचीत नहीं करनी चाहिए, और पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाहिए, यानी पाकिस्तान को अलहदा करने की कोशिश की जा रही। लेकिन खैर वो तो मुमकिन ही नहीं है। एक मुल्क जो इसके 20 करोड़ अवाम है, जो कि इतने अच्छे ताल्लुकात कई ममालिक। एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि इंडिया इससे पहले पाकिस्तान और इंडिया की जंगी एक तारीख भी है जो कि बहुत अच्छी नहीं है, जाहिर बात है, एक बेहतरीन हमसायगी हमारी नहीं रही, और भारत हमेशा उसका मोजिब बना, हमें प्रोवोक किया गया, हमने जवाबी इक़दाम किया अपनी सिक्योरिटी के लिए। लेकिन अब की बार, अब से कुछ दिन पहले जो सिक्किम के अंदर वाक़या पेश आया, चाइना की सरहद के ऊपर, चाइना इंडिया सरहद के ऊपर मुतज़ाद खबरें आई, जिसमें ये भी खबरें आई कि इंडिया के बहुत सारे फौजी उसमें मार दिए गए, चीन ने जवाबी हमला किया, और मुसलसल जो मुतज़ाद बयानात हैं भारत की तरफ से और भारतीय मीडिया की तरफ से, एक तासुर हमेशा ये दी जाने की कोशिश की जाती है कि पाकिस्तान आलाकार है चीन का। ये मैंने कई इंडियन रिपोर्ट्स को सुना है, और बेसिकली हमारी दोस्ती पर सी पैक को भी उसी तरीके से दुनिया के सामने पोर्ट्रे करने की कोशिश की गई। तो ये तो खित्ते के अंदर भारत अपने लिए बहुत बड़े एक अदम तवाज़ुन का बायस बन रहा है ये सब कुछ करके। तो इनके जो फॉरेन पॉलिसी मेकर्स हैं वो इस चीज को नहीं देखते कि इंडिया अभी ठीक है, इंडिया बहुत बड़ी मईशत है, लेकिन इतना कैपेबल नहीं है इंडिया के चीन, पाकिस्तान और अपने इमीडिएट नेबर्स के साथ इस तरह की दरअंदाजी कर सके। जी बिल्कुल, आपने बहुत अहम एक नुक्ता उठाया है। इस वक्त इंडिया के जो ताल्लुकात हैं चीन से भी कोई अच्छे तो नहीं है, इसके बावजूद कि उनकी तिजारत उनके साथ बहुत ज़्यादा है, और हालांकि चीन कभी ये नहीं चाहता था कि इंडिया के साथ ताल्लुकात ख़राब किए जाएं, लेकिन आपने देखा कि जो एक वाक़या हुआ है 2-3 दिन पहले, और उसमें कई अमवात हुई हैं, और चीन ने उसका ज़ाहिर है कार्रवाई भी की है, और आपने एक आज स्टेटमेंट भी आया है चीन की तरफ से, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम ये किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेंगे। और मैं ये समझता हूँ कि जो तलखी है इंडिया और चीन में, ये भी बढ़ती चली जा रही है। इससे जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि इंडिया की जहनीत की अक्कासी करती है कि वो चीन से भी ताल्लुकात को ख़राब कर रहा है, पाकिस्तान से। और देखिए दूसरी बात जिसका आपने जिक्र किया, सीपैक की वजह से भी पाकिस्तान से उसको बहुत एक तरीके से परेशानी है कि एक परेशानी है कि पाकिस्तान और चीन जो हैं उनके ताल्लुकात इतने गहरे और स्ट्रेटेजिक नौयत के हो रहे हैं,
اور پاکستان اس کی وجہ سے اقتصادی اور معاشی لحاظ سے بھی اس کی بہتری ہوگی، ترقی ہوگی. تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا نے اپنی جارحانہ کارروائیوں کو اور آگے بڑھایا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اب ہم پاکستان کی اس حوالے سے ایک تو یہ کہ ہم سرحد کے اوپر پاکستان یقینی طور پہ پاکستان کی جو فورسز ہے وہ جواب دیتی ہیں. ہم سفارتی سطح کے اوپر یقینی طور پہ ہم نے ان کے جو سفارتکار، ان کے جو ہائی کمشنر، ان کو ہم بلاتے ہیں، ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں. سفارتی طریقہ بھی یہی ہے، لیکن بین الاقوامی سطح کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر کچھ مزید بیٹر اینڈ بگر انیشیٹوز کی ہمیں ضرورت ہے، اسپیشلی انڈیا کے چہرے کو ایکسپوز کرنے کے لیے؟ میرے خیال میں ہم نے کوشش تو کی تھی ماضی میں، لیکن بالکل میں اتفاق کرتا ہوں کہ پھر وقت آ گیا ہے کہ بین الاقوامی سطح پر انڈیا کی یہ جو کارروائی ہے، انڈیا کا جو رویہ ہے، انڈیا کی جو پالیسی پاکستان کے خلاف ہے، اس کو پھر اٹھایا جائے. اس وجہ سے کہ یہ کافی خطرناک معاملہ ہے، اور جس طریقے سے لائن آف کنٹرول میں ایک شدت آ رہی ہے اور جس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں، یہ بہت ممکن ہے کہ حالات کنٹرول سے باہر نکل جائیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ ہم اس کا انتظار کریں، یہ بڑا ضروری ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے یہ معاملات کو آگے لے جائیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت جتنے بھی بڑے ممالک ہیں، خاص طور سے امریکہ جس کا اثر اور رسوخ انڈیا پر بہت زیادہ ہے، وہ مصلحت کی بنیاد پر انڈیا سے زیادہ کچھ دباؤ ڈالنے تیار نہیں ہے. لیکن اس کو علم پورا ہے کہ کیا ہو رہا ہے اس کانٹیننٹ، سب کانٹیننٹ میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک تو خیر بین الاقوامی سطح پر، پھر امریکہ کے ساتھ، پھر چین کے ساتھ، روس کے ساتھ اور یورپین ممالک کے ساتھ بالکل اس بات کو اٹھانا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ آبزرورز ادھر تو نہیں ہیں، ہمارے جو آبزرورز ہیں ان کو شامل کر کے میرے خیال میں ضرور یہ معاملات کو اٹھانا چاہیے. اس لیے کہ دیکھیے یہ جو لائن آف کنٹرول کی اشتعال انگیزی ہے یہ کوئی حل نہیں ہے اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، سوائے اس کے کہ دونوں ممالک کو نقصان ہوگا اور بیچارے معصوم لوگ جو بارڈر کے اوپر رہتے ہیں وہ یا تو زخمی ہو رہے ہیں یا ان کی جان جا رہی ہے. انڈیا امریکہ تعلقات کی جن صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں، اس میں ایک جانب یقینی طور پہ بہت بڑی معیشت اور کنزیومر مارکیٹ کے طور پہ انڈیا دنیا کے سامنے موجود ہے. دوسری جانب ایز اے عام بائنگ کنٹری کے طور پہ بھی ہم دیکھتے ہیں بہت بڑا ملک ہے جس میں فرانس ہے، روس ہے، اسرائیل ہے، امریکہ اٹسیلف ہے، جن کے بڑے مفادات وابستہ ہیں انڈیا سے. لیکن آن دی ادر ہینڈ وین وی ٹاک اباؤٹ دیئر سروس مارکیٹ بھارت کے اندر، تو بھارت کی اٹسیلف ایک بہت بڑی سروس مارکیٹ ہے جو کہ سم ہاؤ نہ صرف اپنی ڈومیسٹک ڈیمانڈ کو کیٹر کرتی ہے بلکہ پوری دنیا کے اندر بھارتی بہت بڑی تعداد ہے، اور امریکہ از ون آف دا لیڈنگ کنٹریز جہاں پہ بھارتی ہیں. تو امریکہ کے تو خود بے روزگاری کے بہت زیادہ مسائل ہیں. انڈیا کے ساتھ معاشی طور پہ اس کے تک قریب آنا سم ہاؤ ان کی جو سروس مارکیٹ ہے اس کو ڈیمیج بھی کر سکتا ہے. تو کیا امریکہ ان خطوط پہ سوچ رہا ہے یا امریکہ محض جو خطے کے اندر اس کے مفادات ہیں، خاص طور پہ ممالک کو اسٹریس کرنا، اسی کو ٹارگٹ کر رہا ہے؟ ٹرمپ کو دیکھتے ہوئے میں ٹرمپ کے پوائنٹ آف ویو سے کوشچن آپ سے کر رہا ہوں، بیکاز اوباما آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ٹرمپ کے پرسپیکٹو سے میں اگر آپ کو بتاؤں تو اس وقت ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ یہ ساؤتھ ایشیا کو نہیں اتنا زیادہ فوکس کر رہے ہیں. ان کی نظر میں اس وقت افغانستان ضرور فوکس میں ہے اور انڈیا اور چائنا فوکس میں ہے، لیکن پاکستان کو خاص فوکس میں نہیں ہے. پاکستان اگر فوکس میں ہے تو وہ افغانستان کی وجہ سے ہے، اور میرے خیال میں ان کو اس وقت جو مشرق وسطیٰ میں جو چیلنجز ہیں ان میں زیادہ توجہ دے رہے ہیں. تو ہمیں ان سے زیادہ توقعات امریکہ سے اس وقت رکھنی نہیں چاہیے. یہ ضرور ہے کہ اگر ہم افغانستان میں پاکستان کی ایسی پالیسی اختیار کریں جس سے کہ افغانستان اور پاکستان کے تعلق، پاکستان تو چاہتا ہی ہے لیکن اگر افغانستان بھی ایک لحاظ سے ریسپروکیٹ کرے اور افغانستان اور پاکستان کے تعلقات اچھے ہوں تو اس کے مثبت اثرات میرے خیال میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پر بھی ضرور پڑیں گے. ایک بڑا امپورٹنٹ مسئلہ رہا ہے بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان جس میں دہشت گرد آپریٹ کرتے ہیں. ہم ریسنٹلی چونکہ خیبر فور کی جانب میں آپ کی توجہ دلاؤں گا جس میں افغانستان نے کچھ اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، خاص طور پہ رادگال ویلی کو لے کر جس کو پاکستان آرمی نے سب سے مشکل علاقہ ڈکلیئر کیا ہے. پاکستان آرمی کی ڈویژن وہاں پہ ڈپلوائے کی گئی ہے، ایئر فورس اس کو بیک کر رہی ہے، فل فلیج ایک آپریشن، ایک نیا فیز لانچ کیا گیا ہے.
اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ آخری مرحلہ ہوگا دہشت گردوں کی صفائی کے لیے. لیکن افغانستان کی ریزرویشنز کو آج ISPR نے کہا ہے کہ یہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے, ہم تو اپنی ٹیریٹری میں کام کریں, اس کو دہشت گردوں سے صاف کر رہے ہیں. افغانستان کی ریزرویشنز کے اوپر آپ کیا کامنٹ کریں گے اس سے؟ جی میں بھی بالکل, دیکھیے ایک عجیب سی بات ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی آپ نے ہمیں بتایا نہیں یہ آپریشن, تو اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر ہم نے, حالانکہ ہم نے ان کو بتایا, ہم تو چاہ رہے تھے کہ وہ ہم سے پوری طور سے تعاون کریں, لیکن مشکل یہ ہے کہ ان کا اس علاقے پر جو کہ سرحد سے ملتا ہے کنٹرول ہی نہیں. جب ان کا کنٹرول ہی نہیں ہے تو آپ, ہم نے تو بتایا تھا, لیکن ان کا یہ خیال ہے چونکہ ان کا کنٹرول نہیں ہے تو یہی لوگ جو جن کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے تو وہ وہاں چلے جائیں گے. لیکن دیکھیے امریکہ کو تو پتا تھا, امریکہ تو کوآپریٹ کر سکتا تھا, اور جو دہشت گرد تنظیمیں یہاں سے وہاں جا رہی تھیں جب یہ آپریشن ہو رہا تھا, تو پھر اس وقت امریکنز جو ہیں یہاں تو ہر جگہ بمبارڈی کرتے ہیں, وہ اپنی افواج یا ایئر پاور سے ان کو نیوٹرلائز کر سکتے تھے, تاکہ ہم کارروائی کریں. جی بالکل. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ دونوں ممالک آپس میں تعاون نہیں کریں گے, ظاہر ہے دونوں کا نقصان ہوگا, لیکن افغانستان کا زیادہ ہوگا, اس لیے کہ پاکستان خدا کے فضل سے کافی حد تک کامیاب ہو گیا ہے. اور یہ بات آپ نے دیکھا کہ امریکن رپورٹ, حالانکہ اس میں ہمیشہ جیسے ہوتا ہے ان کا کہ تنقید تو کرتے ہی ہیں, لیکن انہوں نے تعریف اور اس بات کا اقرار کیا ہے کہ پاکستان نے بڑی اپنے بارڈرز کو بڑا سیکیور کرنے کی کوشش کی ہے اور بڑی کامیابی حاصل کی. کل آرمی چیف نے HIT کا دورہ کیا ہے انڈسٹریز کا, اس پہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ہماری مشکلات ہیں, بٹ اس کے باوجود ہماری جو ڈیفینس کیپیبلٹیز ہیں ہم اس کو مینٹین کرنے کے لیے, اس کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی بھرپور کوشش جاری رکھیں گے اور دفاعی صلاحیتوں میں اضافہ کرتے رہیں گے. اس اسٹیٹمنٹ کا کیسے احاطہ کرتے ہیں آپ؟ بالکل, دیکھیے یہ جو اسٹیٹمنٹ انہوں نے بیان دیا ہے وہ بالکل جو ہے حقیقت پر مبنی ہے. اس وقت پاکستان جو ہے ٹینکس بھی بنا رہا ہے اور لیٹسٹ ٹینکس بنا رہا ہے, اس کے علاوہ پاکستان جو ہے آرٹلری گنز بنا رہا ہے, پاکستان چائنا کے ساتھ مل کے بنا ایئر کرافٹ, سبمرینز پاکستان خود اسمبل کر رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ پاکستان شپ بھی اسمبل کر رہا ہے, اور اس میں چائنا نے ہماری بڑی مدد کی ہے. تو آپ دیکھیں کہ پاکستان کی یہ ہمیشہ سے ایک پوزیشن رہی ہے کہ ہم خود کفیل ہوں ڈیفینس پروڈکشن میں, اور انہوں نے بڑی, پاکستان نے میں سمجھتا ہوں کہ ایک غیر معمولی ترقی کی ہے ڈیفینس پروڈکشن میں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. انڈیا نے بھی ترقی کی ہے, لیکن دیکھیے آپ JS-17 جو ہے, اور انہوں نے بھی بڑی کوشش کی تھی کہ ایک انڈیجنس ایئر کرافٹ بنائے, لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے جس طریقے سے پاکستان کامیاب ہوا ہے. یہ ضرور ہے کہ انڈیا کی ڈیفنس انڈسٹری بھی کافی بڑی ہے, لیکن پاکستان اور ان کی جو سول انڈسٹری ہے وہ زیادہ ایک طریقے سے مضبوط ہے. لیکن پاکستان کو ہمیں یہ کہنا, یعنی جو سب سے اچھی بات ہے پاکستان کی, کہ اس کے باوجود کہ اس کی جو سول انڈسٹریل انفراسٹرکچر ہے پاکستان کا, وہ ظاہر ہے چونکہ پاکستان کے جو علاقے تھے اس نہیں اتنی ترقی نہیں ہوئی ہے نسبتاً انڈیا کی سول انڈسٹری, لیکن اس کے باوجود پاکستان کی جو ڈیفینس انڈسٹری ہے اس نے غیر معمولی ترقی کی ہے. اچھا, اس میں جن مشکلات کا ذکر کیا آرمی چیف نے, ان مشکلات سے مراد دہشت گردوں کے خلاف ہماری جنگ ہے, چونکہ اس میں تو کمپیریٹیولی ہم نے امپروو کیا ہے. چیلنجز کے پوائنٹ آف ویو سے ہم اگر اس جنگ کو, رد الفساد کو, اس سے پہلے ضرب ازد کو اور اب خیبر فور کو دیکھیں, چیلنجز وقت کے ساتھ ہمارے لیے بڑھ رہے ہیں جنرل صاحب, ہم اس پہ قابو پا رہے ہیں, فورسز کے لیے کیا چیلنجز ہیں فیوچر؟ دیکھیے چیلنجز ایک تو یہ ہے کہ جب تک افغانستان کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے, یہ سب سے بڑا چیلنج ہے. دوسرا جو ہماری سرحد ہے اس کو پوری طور سے کنٹرول کرنا, وہ ایک چیلنج ہے. پھر یہ جو قوتیں ہیں داعش کی ہوئی, یہ ساری دنیا میں اور خاص طور مسلمان ممالک میں, چاہے وہ مشرق وسطیٰ کے ہوں, تمام یہ ایک زبردست چیلنج ہے, اور اس کی وجہ سے پاکستان پر بھی پریشر رہتا ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو کراچی اور یہ اتنے بڑے شہر ہیں, اس میں بھی پینیٹریشن تو ہوتی رہتی ہے مسلسل, تو یہ بھی ایک قسم کا چیلنج ہے کہ کس طریقے سے ہم اپنے بڑے شہروں کو محفوظ رکھیں, چاہے وہ کراچی ہو, لاہور ہو, یا تمام جتنے بھی بڑے شہر ہیں, اس میں بھی انفلٹریشن ہوتی رہتی ہے. پھر انڈیا ہمیشہ ایسی پالیسیز اختیار کرتا ہے جس سے کہ جارحانہ, مطلب یہ کہ کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے, اس وجہ سے پاکستان کو چوکنا رہنا پڑتا ہے. آخری سوال میرا ونس اگین آپریشن خیبر فور کے حوالے سے,
कौन सी इनिशिएटिव्स पाकिस्तान को ऑन ग्राउंड तो हमारी फोर्सेस लड़ रही हैं, वो तो करेंगी, लेकिन सिफारती सतह के ऊपर अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान को चैलेंजिंग देखिए पाकिस्तान की जो पोजीशन इस वक्त पॉलिसी है और फौज की भी जो हमारी क़यादत की पॉलिसी है वो ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान कि इंडिया से तो जिस किस्म का रवैया प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब की गवर्नमेंट ने दिया हुआ है ये मुमकिन नहीं है, या कम से कम कुछ अरसे के लिए तो हम समझते हैं कि कोई फ़ायदा नहीं उनसे या कोई तवक्को रखना। तो हम चाहते हैं कि अफगानिस्तान से हमारे ताल्लुकात, क्योंकि हमेशा से कोशिश हमारी रही है अब बेहतर से बेहतर हों, लेकिन हम ये देखते हैं कि जो ख्वाहिश पाकिस्तान की है, जो नेक नियति पाकिस्तान की है, अगर वही जज्बा अफगानिस्तान भी दिखाए तो दोनों ममालिक को बहुत फायदा हो सकता है। और चूंकि जंग दोनों ममालिक की बहरहाल मुश्तरका है, लेकिन वो आपका एक पॉइंट जिसमें आपने कहा था कि उस इलाके में अफगान गवर्नमेंट की हिट ही नहीं है, उनकी हिट तो शायद काबुल में भी नहीं है, हमें नजर नहीं आती जिस तरह के वाकयात होते हैं, तो किस तरह से क्लेम कर सकते हैं वहाँ पे अफगानिस्तान अवाम का मौक़िफ़, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम, आपके तजज़िये के लिए, आपकी तशरीफ आवरी के लिए। जनरल साहब से हम गुफ्तगू कर रहे थे, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, इनका ये कहना था कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का दुश्मन मुश्तरका है, अगर अफगानिस्तान इस जंग में कामयाबी चाहता है तो उसे पाकिस्तान के इस नैरेटिव को तस्लीम करते हुए सपोर्ट करना होगा कि दोनों ममालिक मिलकर दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करें। अफगानिस्तान न इससे पहले ये जंग खुद से जीत सका है, न अब ये जीत सकता है, लेकिन पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के लिए ये जरूरी है कि वो अपनी सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए, और उसके लिए जो भी इक़दाम हमें करने पड़े वो जरूर हम करेंगे और हम कर रहे हैं। तो फॉलोअप जारी रखेंगे, एक ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे विल डिस्कस करंट पॉलिटिकल सिचुएशन जी, जिसका इम्पैक्ट इकोनॉमी के ऊपर आ रहा है, यकीनी तौर पे बहुत अच्छा नहीं आ रहा। अगर पॉलिटिकल सिचुएशन स्टेबल नहीं होती तो यकीनी तौर पे इसका असर इकोनॉमी पे अच्छा नहीं आता। इससे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद, दिन करते हैं। नज़्म ज़ब्त दौरान हज मुकम्मल नज़्म ज़ब्त का मुजाहिरा करें, खास तौर पर बस, ट्रेन, लिफ्ट, सीढ़ियाँ और हजर अस्वद को बोसा देते वक्त कतार बनाएं। आपका बेहतर तर्ज अमल मुल्क की इज्जत व वक़ार का बाइस है। एक इस्लामी जमहूरी ममलिकत, मुसलमान एक उम्मत, एक कौम, एक सोच, एक फिक्र, एक आजाद रियासत। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे मौजूदा सियासी सूरत हाल जो पैदा हो रही है मुल्क के अंदर, पानामा इशू, उसके बाद JIT, पानामा पर अमल दरामद केस, उसके बाद चैमगोइयाँ प्राइम मिनिस्टर रहेंगे नहीं रहेंगे, अपोजिशन की जानिब से एक ऐसा इत्तेहाद जो कि मुसलसल प्राइम मिनिस्टर से ये मुतालबा कर रहा है कि वो रिजाइन करें। दूसरी जानिब प्राइम मिनिस्टर और नून लीग जो कि हुकूमती जमात है उसका ये कहना है कि जब प्राइम मिनिस्टर का डायरेक्ट किसी भी मामले के अंदर इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उनका नाम शामिल नहीं है, तो वाई शुड ही रिजाइन। और दूसरी जानिब अदालत की जो प्रोसीडिंग्स हैं और उन प्रोसीडिंग्स का मीडिया में बार बार डिस्कस होना एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि यकीनी तौर पे मनफी असरात मुरतब करता है किसी भी उस शख्स के लिए जो किसी पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जो कि बहुत तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं है, तरक्की की मनाजिल तय करने जा रहा है, उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, फ्यूचर कुछ प्लान कर रहा है मुआशी तौर पर, तो यकीनी तौर पर ये वो सारी सूरत हाल है जो कि बड़ी काउंट करती है किसी भी पाकिस्तान जैसे अंडर डेवलप्ड कंट्री के लिए। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि सियासी सूरत हाल जब तक स्टेबल नहीं होती, इकोनॉमी स्टेबल नहीं हो सकती। इस
सारी सूरत हाल के असरात क्या मुरतब हो रहे हैं, फिर इसको देखकर हुकूमती जमात क्या प्लान कर रही है ताकि मुल्की मामला डिस्टर्ब ना हो इन केस ऑफ एनी पोलिटिकल डिस्टेबलाइजेशन। इस पर मैं बात करूंगा। मिफ्ता इस्माइल साहब मुझे ज्वाइन करें, स्पेशल असिस्टेंट है प्राइम मिनिस्टर के, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के मेंबर हैं। उनसे हम पूछते हैं, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के हवाले से भी उनसे कुछ पूछेंगे कि इस वक्त हम कहाँ पहुंचे हैं, क्योंकि मुख्तलिफ औकात में हमने मुख्तलिफ प्रेस ब्रीफ तो इनके सुने जिसमें उन्होंने हमें बताया कि पाकिस्तान के अंदर बड़ी हैवी इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, कुछ हमें ऑन ग्राउंड नजर भी आ रही है चीजें। आज भी प्राइम मिनिस्टर अपर दीर में थे जहाँ पे उन्होंने स्पीच करते हुए कुछ अपनी जो इकॉनमी के हवाले से अचीवमेंट्स है उसका जिक्र किया। कल सियालकोट में भी उन्होंने जिक्र किया। तो सारी सूरत हाल का अहाता करते हैं, ओवरऑल पॉलिटिकल सिचुएशन एंड देन इकॉनमी। मिस्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर प्रेशियस टाइम टू बी हियर। सबसे पहले तो आप हमें ये बताइए कि जब से ये फिजा चली है, आपका चूंकि बराह रास्त ताल्लुक है इकोनॉमिक अफेयर्स से, क्या इम्पैक्ट आया है जब से ये पानामा का इशू उठा है, फिर ये सुप्रीम कोर्ट एंड ऑल दैट? शुक्रिया। देखें, ये आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि मईशत के ऊपर क्या असर आ रहा है ये सियासी चेमगोइयाँ की और जो पैनामा की सिचुएशन है। और आप इसमें देखें कि अब तकरीबन 8,000 पॉइंट्स जो है वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज नीचे गिर गई है, 53,000 से कुछ 45,000। कभी कभी कुछ ऐसी रिपोर्ट आ जाती है, कोई न्यूज़ स्टोरी आ जाती है, कोई कमेंट हो जाता है तो हजार पॉइंट गिर जाती है। और 1,000 पॉइंट जो है वो $2 बिलियन से 200 अरब रुपए से ज़्यादा है, और हम 2,000 अरब रुपए जो है वो मार्केट से कम हो गए हैं इन वजूहात इन चंद दिनों में। तो और उसके साथ ऑब्वियसली फॉरेनर्स हैं, उनको डर लगता है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने से स्टॉक मार्केट के अंदर, तो वो जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होता है वो ठहर जाता है। तो ये मईशत के ऊपर ऑब्वियसली इसका बहुत ही मनफी असर हुआ है। क्या मजमूई तौर पे हम अगर देखते हैं आपके जो हुकूमत के जो माशी मंसूबे अब तक हमने देखे हैं, प्राइम मिनिस्टर क्रेडिट लेते हैं मुख्तलिफ एनर्जी प्रोजेक्ट्स का, उसके साथ साथ मुख्तलिफ जो रोड लिंक्स है उसका कि हमने सड़कों का जाल बिछाया है, सी पैक इज गोइंग टू बी अनदर वेरी बिग थिंग इन दिस रीजन। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए अब जो सूरत हाल पैदा की जा रही है, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं इसकी बुनियादी वजह पाकिस्तान की डेवलपमेंट ही है जो कि पाकिस्तान कर रहा है ताकि पाकिस्तान को पोलिटिकली डिस्टेबलाइज किया जाए और उसकी इकोनॉमी डिस्टर्ब हो? आप ये देखें कि जब से नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो पहली चीज जो हमने शुरू करी थी वो सी पैक करा था। उसको फिर एक मरतबा चीन के सदर जब नहीं आ सके थे इस्लामाबाद में धरने की वजह से, तो फिर कुछ डिले हुआ, लेकिन बहरहाल वो सी पैक हो गया। पहले अपोजिशन वाले मानते नहीं थे, बोलते थे कागजी मंसूबा है और ये जो कुछ भी है, लेकिन अब सब मानते हैं। तमाम सूबे की छोटी जो हुकूमतें हैं, छोटे सूबों की हुकूमतें हैं, वो भी हमारे साथ जाते हैं चीन में, वो भी अपना हिस्सा डाल रहे हैं सी पैक के अंदर, चाहे वो PTI हुआ या पीपल्स पार्टी हुआ। और अब आप जब देख रहे हैं कि साहिवाल के अंदर इलेक्ट्रिसिटी बन रही है सी पैक के मंसूबे से, जब आप देख रहे हैं कि कराची के अंदर इंशाल्लाह कुछ दिनों में पोर्ट कासिम पे बिजली बन जाएगी, जब आप देख रहे हैं कि वेस्टर्न रूट बन रहा है, ईस्टर्न रूट बन रहा है, हैदराबाद मुल्तान सखर हाईवे बन रहा है, तो ऑब्वियसली रियल है सी पैक और पूरी दुनिया में इसकी बातें हो रही है। और बहुत सारे ऐसे मगरबी ममालिक हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा उभाम है हमारे सी पैक के बारे में कि पाकिस्तान चीन के साथ मिल जाएगा तो एक इकोनॉमिक फोर्स हो जाएगा पाकिस्तान, और उसके खित्ते में क्या असर होगा। तो ये है कि दुनिया के अंदर हलचल मची हुई है, दुनिया के अंदर बहुत सारे लोगों को सी पैक नागवार गुजर रहा है। द फैक्ट के चाइना ओवर कर रहा है 1 बेल्ट 1 रोड, और पाकिस्तान इसका एक शीट एंकर है, ये पहला बड़ा प्रोजेक्ट है। तो बहुत सारे कुव्वतों को ये नागवार। जो प्राइम मिनिस्टर के विजिट रहे उसमें खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला नहीं गए, लेकिन कुछ अर्सा पहले जो उनका एक विजिट हुआ जिसमें चारों सूबों के वज़राए आला मौजूद थे और सब सूबों की नुमाइंदगी थी, उसको दुनिया भर में बड़ा सराहा गया। चीनी मीडिया ने बड़ा वेलकमिंग उसे कहा कि पाकिस्तान कम से कम सी पैक को लेकर एक पेज के ऊपर है। लेकिन अब जो पॉलिटिकल सिचुएशन है इसमें तमाम जो अपोजिशन है वो लाइन अप है आपकी हुकूमत के खिलाफ, पर्टिकुलरली प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ। इसका क्या मैसेज दुनिया में जा रहा है और इस मैसेज को केटर करने के लिए यू बीइंग गवर्नमेंट आप क्या कर रहे हैं? क्योंकि अल्टीमेटली 5 साल पूरे होने के बाद जो कहना चाहिए जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है आवाम के सामने वो तो आपकी जानी है, वो अपोजिशन की नहीं जानी। देखिए, तमाम अपोजिशन को जितने वोट मिले थे ना, उससे ज्यादा अकेली मुस्लिम लीग नून को वोट मिले थे। 1,40,00,000 वोट लेकर नवाज शरीफ साहब आए, ऐसे चल के नहीं आ गए इस्लामाबाद, ठीक। और जो लोग वजीर आजम को इस्तीफा मांग रहे हैं या जो सियासी बहरान पैदा कर रहे हैं, उनके वोट से तो प्राइम मिनिस्टर नहीं बने ना, ये तो पाकिस्तानियों के वोट से बने हैं। तो प्राइम मिनिस्टर डज नॉट ओ हिज प्राइम मिनिस्टरशिप टू PTI या पीपल्स पार्टी या NA के जो दूसरे मेंबर हैं। प्राइम मिनिस्टर ओज हिज प्राइम मिनिस्टरशिप टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने इनको भेजा है। तो प्राइम मिनिस्टर का ये हक नहीं है, प्राइम मिनिस्टर का ये फर्ज भी है कि वो अपनी टर्म पूरी करें और वो काम करें। और हम काम करेंगे इंशाल्लाह, और पाकिस्तान में हम आज भी काम कर रहे हैं और करते रहेंगे। ठीक है, ये सियासी मसाइल हैं, इनको हम सियासी तौर पर इंशाल्लाह फेस करेंगे। जो लीगल केस हैं वो लीगल केस को फेस करेंगे, और ऑब्वियसली हम चाहते हैं कि इंसाफ हो,
ہم چاہتے ہیں احتساب سے ہم نہیں ڈرتے. اگر صرف نواز شریف خاندان کا کرنا ہے تو چلو صرف اسی خاندان کا کرو, لیکن احتساب کرو ایمانداری کے ساتھ, احتساب کرو جسٹس کے ساتھ. احساس مطلب جو آج پرائم منسٹر نے کہا کہ استحصال نہیں ہونا چاہیے, احتساب ہونا چاہیے, تو وہ احتساب. اچھا اس میں اب ایک اور اس میں پوائنٹ, کیونکہ اپوزیشن کا کوئی نمائندہ ہمارے ساتھ نہیں ہے, تو میں کوشچن آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایک بات یہ بھی ہے کہ اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ وائی جسٹ نواز شریف صاحب, PMLN is a party and they respect it as a party, they respect their mandate somehow. ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ تو اپنی ٹرم پوری کریں. ان کا اعتراض نواز شریف صاحب کے اوپر ہے. میں بینگ ممبر آف گورنمنٹ, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کا ایز پرائم منسٹر رہنا کیوں ضروری ہے ان سارے منصوبوں کے لیے؟ کیونکہ حکومت کا یا گورنمنٹ کا ٹینیور یا تسلسل اس پہ تو اعتراض نہیں ہے اپوزیشن کو. وزیر اعظم محمد نواز شریف جن کی بیس پہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں ان کا رہنا ضروری ہے. دیکھیے ابھی انگلستان میں بھی جب الیکشن ہوئے تھے تو ڈیوڈ کیمرون جو تھے وہ ٹوری پارٹی کو لیڈ کر رہے تھے, انہوں نے ریزائن کر دیا بیکاز وہ جب ریفرنڈم ہار گئے. تو جب تھریسا میں آئی تو کچھ دنوں بعد ان کو بھی جانا پڑا لوگوں کے پاس, کیونکہ کینڈیڈیٹ جو ہے اس کی وجہ سے ووٹ ملتے ہیں. امریکہ کے اندر بھی ریپبلکنس ہوتے ہیں لیکن پریزیڈنٹ جیتتا ہے. پاکستان میں جو ہم لوگ جیتے ہیں مسلم لیگ نون جیتی ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں, لیکن مسلم لیگ نون از مسلم لیگ نواز شریف کی تصویر لگی ہوتی ہے لوگوں کے نام کے ساتھ, تو ان کو ووٹ ملتا ہے. اسی لیے ہم کو اس کا بھی ڈر نہیں ہے کیونکہ ڈیفیکشن ہوگا ہماری پارٹی میں. لوگ بڑی بات چمگوئیاں کرتے ہیں, ووٹ بینک آپ کا, کیونکہ ووٹ بینک ہمارا ہے. آج بھی لوگ نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں, اور جب تک یہ انشاءاللہ ساتھ کھڑے رہیں گے یہ کوئی اور طاقت جو ہے وہ نواز شریف کو نہیں ہٹا سکتی. ٹھیک ہے, اور اس میں ہم اگر مزید آگے بڑھتے ہیں, جو میرا پہلے بھی اس سوال سے پہلے جو سوال تھا, اپوزیشن جس طرح سے اس نے اپنے آپ کو لائن اپ کیا ہے آپ کے خلاف, آپ کی حکومت کے خلاف یا پرائم منسٹر کے خلاف, سیاسی محاذ کے اوپر آپ لوگ لڑ نہیں رہے ان سے. آپ کا سارا فوکس کورٹ کی طرف تو ہے, یا کم از کم ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک ایون ہماری منسٹر انفارمیشن ہے یا دانیال صاحب ہیں, طلال صاحب ہیں, دے ریسپونڈ دیم. بٹ سیاسی محاذ کے اوپر لڑنے سے مطلب یہ ہے کہ کوئی نیگوسیشن کی جانب جانا, کوئی کنسنسس کرنا, کسی پارٹی کے ساتھ مل کے بیٹھ کے بات کرنا اس معاملے کو حل کرنے کے لیے. کل پی ٹی آئی نے جو الیکٹورل ریفارمس کے حوالے سے کمیٹی تھی اس سے بھی واک آؤٹ کیا, دے ہیڈ دیئر ریزرویشن. 2 سال پی ٹی آئی نے کوئی ایک مثبت پروپوزل اس کمیٹی میں نہیں دیا, اور ڈار صاحب چیئر کرتے ہیں جو کہ بہت ہی کنسلیٹوری آدمی ہیں, وہ ہمیشہ نیگوشیٹ کر کے سب کا وہ مان رکھ کے کام کرنے والے ہیں, ان سے بھی وہ نہیں کر سکے. اور جہاں تک اپوزیشن کی تعلق ہے تو دیکھیے اب دوسری پارٹیوں کا تعلق ہے تو جے یو آئی ہم کو اب بھی سپورٹ کرتی ہے, اچکزئی صاحب ہم کو سپورٹ کرتے ہیں, نیشنل پارٹی ہم کو سپورٹ کرتی ہے. ایسی بتیری پارٹیاں ہیں جو ہم کو سپورٹ کرتی ہیں. اور پھر میں آپ سے یہ بتاؤں کہ جتنے ووٹ ہم کو ملے تھے اتنی باقی ساری پارٹیوں کو نہیں ملے. اور یہ کون سا پاکستان ہے آپ دیکھیے کہ جس میں پیپلز پارٹی کے رہنما زرداری صاحب, تقی صاحب, شرجیل میمن صاحب تو سیاست کر رہے ہیں, اور آپ نواز شریف کا طرح کر رہے ہیں. عمران خان صاحب حکومت کی کمزوری کہتے ہیں کہ اگر وہ لوگ ان کے اوپر کچھ چارجز تھے, حکومت پاور میں ہے, حکومت ان کو جسٹس کی طرف کیوں نہیں لاتی؟ اور ہم نے یہ کہا ہے کہ نیب کا کام ہے یہ کرنے کا, اگر ہم کرتے تو وہ انتقام کہتے, وہ احتساب نہیں کہتے. کل اب ایک بغیر میں ڈسکس کر رہے تھے کہ اب شاید گورنمنٹ کو کسی پوائنٹ پہ, شاید یہ میرا خیال ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے, کہ شاید کسی پوائنٹ پہ لگ رہا ہو کہ انہوں نے تھوڑی سی دیر کر دی ٹو برنگ آل دوز پیپل ٹو جسٹس. اس معاملے کو بیس بنا کر آج آپ کے لیے اگر آج ہم کرتے یا مطلب مسلم لیگ کرتی تو یہ بولتے کہ یہ احتساب نہیں کر رہے, آپ انتقام کر رہے ہیں, وہی 90 کی دہائی میں چاہتے ہیں, ہم وہاں نہیں جانا چاہتے. انڈیپینڈنٹ باڈی ہے, نیب ہو, کورٹ سسٹم ہو, نہیں کر رہے, نہیں نہ کرے. ہم تو کرپشن کر ہی نہیں ہے. دیکھیں یہ میاں صاحب کل بھی پوچھتے رہے, کل جج صاحبان نے یہ فرمایا بھی ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ نواز شریف کے اوپر اپنے عہدے کو غلط استعمال کرنے کا الزام نہیں ہے, ہمیں پتا ہے کہ نواز شریف کے اوپر کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے. میاں صاحب نے کہا ہے کہ 3 ادوار وزیر اعظم کے اور 2 ادوار چیف منسٹر کے, 5 میرے ادوار اور میرے بھائی شہباز شریف کے تمام ادوار دیکھ لو, کہیں پر بھی ایک پیسے کا کرپشن نہیں آ سکتا الحمدللہ. ٹھیک ہے, اس لیے ہمارا سر سے آج بھی اوپر ہے کہ کبھی بھی کرپشن نہیں کریں. جو بین الاقوامی مختلف ممالک ہے, چونکہ آپ کا براہ راست انٹریکشن رہتا ہے, پھر چیمبرز کے ساتھ بھی آپ کا انٹریکشن رہتا ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں ساری صورتحال کو؟ ان کے خدا نہ خواستہ پاکستان کے اندر اگر ان ہاؤس کوئی تبدیلی آتی ہے یا جس طرح کی فضا, انارکی کی فضا پیدا کی جا رہی ہے, ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ اگر کورٹ آپ کے حق میں, یعنی کہ نواز شریف صاحب پرائم منسٹر کے حق میں فیصلہ دیتی ہے تو اس صورتحال کو بھی اپوزیشن قبول نہیں کرے گی, وہ اسی صورت میں قبول کرے گی کہ فیصلہ ان کے حق میں آئے, یعنی کہ آپ کے خلاف آئے. تو اس صورتحال میں کس طرح سے دیکھ رہے ہیں وہ سارے ممالک, وہ انویسٹرز جو لوگ پاکستان کو ایز اے گولڈن اپرچونٹی دیکھ رہے تھے آج سے؟ میں خدا نہ خواستہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ کوئی ایسا فیصلہ ہوا جس کو پاکستان کے عوام ایکسیپٹ نہیں کریں گے, یا کوئی مطلب
मुझे नहीं पता कि मईशत का क्या होगा, स्टॉक मार्केट का क्या होगा, करेंसी का क्या होगा, बहुत सारे पेचीदगियाँ हो सकती हैं। अल्लाह खैर करे। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह ताला जो है वो पाकिस्तान को आगे की तरफ, अगर ऐसा कुछ होता है, खुदा न खास्ता अगर ऐसा कुछ होता है तो इसका नुकसान यकीनी तौर पे पाकिस्तान की मईशत को होगा, इकोनॉमी को होगा। आपकी हुकूमत की बड़ी कोशिशें हैं, जीडीपी बढ़ाया आपने, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आगे हम 6 तक जाएंगे, उसके साथ साथ आप एक्सपेक्ट करें फॉरेन रिजर्व्स आपने बढ़ाए, एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे बेहतर हुए, बहुत सारे मामलात में। तो इस सारी सूरत हाल में तो आपकी वो 4 साल की परफॉर्मेंस तो फिर कहीं पसे पर्दा चली जाएगी। इसके लिए क्या प्लान है आपका, क्या स्ट्रेटजी? नहीं गई है पसे पर्दा, ये देखें, ये तो फिर वो लोग कामयाब हो जाएंगे ना, जिनकी जानिब आप इशारा करते हैं आपके खिलाफ साजिश कर रहे हैं। नहीं, साजिश की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, तो ये बात कर रहा हूँ कि देखें 7 से 11 बजे तक ये जो टीवी के प्रोग्राम्स हम देखते हैं उसके अंदर तो पता नहीं पाकिस्तान में बहुत सारी आफत मुसीबतें होती हैं, लेकिन दिन के अंदर तो इस मुल्क में आज जितनी बिजली बन रही है इतनी कभी भी नहीं बनी है। ये बात तो है कि इंशाल्लाह अक्टूबर नवंबर के बाद लोड शेडिंग खत्म कर देंगे। दिन के अंदर तो इस मुल्क में जितने रोड बन रहे हैं इतने कभी भी नहीं बने हैं। मोटरवे बन रहे हैं पेशावर से लेकर कराची तक इंशाल्लाह ताला, पेशावर से लेकर हम गवादर तक मोटरवे बना रहे हैं, कोयटा के थ्रू, DI खान के थ्रू। तो ये काम तो दिन में हो रहे हैं ना, शाम को जो है टीवी पे वो एक तूफान पॉलिटिकल टर्मोइल आप आज को इंश्योर करेंगे। आज भी पोल्स देखिए कि मियां नवाज शरीफ इज स्टिल द मोस्ट पॉपुलर लीडर इन पाकिस्तान एंड मुस्लिम लीग नोन एज द हाईएस्ट। फैसला जो भी आपको लगता है कैसा ही रहेगा, फैसला जो भी आए ये रहेगा जो पॉलिटिकली। मैं समझता हूँ कि मैं ये समझता हूँ कि मार्केट्स के अंदर बहुत ज्यादा वो हो सकता है अगर डिपेंडिंग ऑन, आई डोंट वांट टू। ठीक है सर, थैंक यू सो मच फॉर टाइम, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए और इस इंपॉर्टेंट मौजूद हमसे बात की। मिस्टर इस्माइल साहब हमारे साथ मौजूद थे और उनसे हम बात कर रहे थे कि खुदा न खास्ता अगर पॉलिटिकली कोई सूरत हाल डिस्टेबलाइज होती है जिसके इम्कानात अपोजिशन की तरफ से बनाए जाने की कोशिश की जा रही है और फिर उसके ऊपर जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स है उसको कुछ मीडिया हाउसेस की जानिब से ऐसे पोर्ट्रे भी किया जा रहा है जैसे मुल्क के हालात बहुत खराब होने जा रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है वो बहुत ज्यादा खतरे में है, कुछ इस तरह की सूरत हाल हो रही है। जब हम कानून के या कॉन्स्टिट्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो शायद ऐसा कुछ नहीं है। अभी तो समहाउ मेरी नाकिस राय है कि बहुत इमीडिएट डिसीजन भी हमें कोर्ट का आता नजर नहीं आता, अभी मजीद कुछ फेजेस बाकी हैं सारी सूरत हाल के अंदर, लेकिन ऑब्वियसली ऑनरेबल कोर्ट इस हवाले से डिसाइड करेगी। कोर्ट के अंदर ये मामला है मईशत के ऊपर, जैसा कि मिफ्ता साहब ने भी कहा कि नेगेटिव इंपैक्ट इसका आ सकता है, बिकॉज बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, बहुत सारे ममालिक इन्वेस्टर्स का एतमाद है जिसकी बुनियादी वजह प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ही हैं जिनके आने के बाद बहुत सारे मंसूबे शुरू हुए, CPEC उसका एक हिस्सा है। इस पर हम बात करते रहेंगे, एक ब्रेक हमने लेनी है। जब ब्रेक से वापस आएंगे प्रोग्राम का अगला मौजूद होगा जिसमें हम साइबर क्राइम पे बात करेंगे। साइबर क्राइम का इस्तेमाल क्या वाकई आज़ादी इज़हार राय के ऊपर कोई कदगन है या इसका इस्तेमाल ठीक हो रहा है, उसका फायदा हुआ है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे। कौमी सफर के 70 साल। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको खुशामदीद कहते हैं और साइबर क्राइम के बारे में हम बात करते हैं। हमारी कोशिश होती है कि प्रोग्राम में कुछ ऐसे मौज़ूआत को जरूर हम टच करें, कुछ ऐसे मौज़ूआत को जरूर हम लेके आएं जो उमूमी तौर पे आपको सुनने को नहीं मिलते या जिस पे आप चाहते हैं कि आपको मालूमात मिले। साइबर क्राइम एक्ट पाकिस्तान के अंदर लाया गया जिसकी बुनियादी तौर पर वजह ये थी कि पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट का और इससे मौजूद जो दीगर सहूलियात है उसका गलत इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है। लोगों को ब्लैकमेल किया जाना, लोगों की प्रोफाइल्स
کو خراب کیا جانا اور ہر وہ عمل جسے آپ باقاعدہ طور پر بغیر انٹرنیٹ کے کر سکتے ہیں وہ انٹرنیٹ کے اوپر شروع کیا جاتا ہے. اور اس میں سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ جب آپ انٹرنیٹ پہ یہ کرتے ہیں تو اس کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا, کوئی شخص نہیں ہوتا, کوئی آئیڈینٹی نہیں ہوتی جس کے خلاف کوئی ایکشن لیا جا سکے. سائبر کرائم ان ساری چیزوں کو سپورٹ کرتا ہے کہ آپ اس شخص کے خلاف جو کہ ایسی کوئی بھی حرکت کر رہا ہے آپ نہ صرف اس کے خلاف کمپلین کروائیں بلکہ یہ ایکٹ آپ کو یہ بھی ایک پریویلیج دیتا ہے کہ اس شخص کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. انفیکٹ سائبر کرائم ایکٹ جو بنایا گیا اس پر پھر کچھ اعتراضات بھی آئے ناظرین کہ یہ شاید آزادی اظہار رائے کے اوپر ایک قدغن لگانے کی حکومتی کوشش ہے. کچھ ایسے جو مختلف سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کو روکنے کی کوشش ہے جو کہ حکومت کی کسی بات کے اوپر ان کا ڈفرینس آف اوپینین ہے, وہ مختلف رائے رکھتے ہیں, ان کو روکنے کی شاید ایک کوشش ہے. اس حوالے سے جو بلیغ الرحمان صاحب ہیں وزیر مملکت ہے داخلہ کے, انہوں نے سینیٹ کے اندر اس چیز کو کلیئر بھی کیا. انہوں نے کہا کہ اب تک 83 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے, رواں سال کے اندر 102 FIRs درج ہوئی ہیں اور کئی ہزار شکایات موصول ہوئی ہیں. میرے ساتھ اسٹوڈیوز کے اندر ایاز خان صاحب موجود ہیں, ان کا تعلق سائبر کرائم ونگ سے ہی ہے, فیڈرل انویسٹیگیشن اتھارٹی سے ان کا تعلق ہے. ان سے ایک تو ہم پروسیجرل انفارمیشن لیں گے کہ اس کی پروسیجرل انفارمیشن کیا ہوتی ہے, اور پھر دوسرا یہ کہ وٹ ٹائپ آف سائبر کرائمز آر بینگ کمیٹڈ ان کنٹریز لائک پاکستان, اس پہ کیا ایکشن کیے جا رہے ہیں. یہ وہ ساری باتیں جو ہم خان صاحب سے جاننے کی کوشش کریں گے. تھینک یو ویری مچ آپ تشریف لائے, بہت شکریہ. سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیے کہ یہ جو سائبر کرائم ایکٹ جب سے یہ لا آیا ہے اور آپریشنل اس کو کیا گیا ہے, اس کا استعمال لوگ کس طریقے سے کر رہے ہیں اور کیا اویئرنیس آ گئی ہے لوگوں میں کہ سائبر کرائم ایکٹ نام کی ایک چیز ہے جسے وہ اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں ان کیس آف اینی مس یوز؟ جی ڈیفینیٹلی دیکھیں, جب سے پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ جو ہے وہ 2016 میں انیکٹ ہوا ہے نیشنل اسمبلی سے اور سینٹ سے پاس ہوا ہے, تو جو ہمارا نیشنل رسپانس سینٹر فار سائبر کرائم ہے دیٹ از ورکنگ سنس 2007 فرام لاسٹ 10 years. تو جو لوگوں کو کمپلینٹس آتی ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ ایڈریس بھی ہو رہی تھی پہلے, لیکن جو کمپریہنسو لا ہے جس میں تمام جس طرح کی بھی آپ کرمنل ایکٹس کرتے ہیں سائبر کرائم کے حوالے سے, جو انٹرنیٹ کو یوز کر کے ٹیکنالوجی کو, وہ آل دوز ایکٹس آر کورڈ, کرائمز آر کورڈ ان دس پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ 2016 میں. جو ہمارا پروسیجر ہے کمپلینٹس کا یا اپلیکیشن پروسیس کا, وی ہیو ڈفرینٹ پروسیجر. آپ میل بھی کر سکتے ہیں, ہمارا ہیلپ لائن ہے اس کے اوپر کر سکتے ہیں, آپ آفس میں جا سکتے ہیں. عمومی طور پہ خان صاحب ہوتا ہی ہے کہ جب ایسی کوئی بھی اسسٹنس چاہیے ہوتی ہے تو ہمارے جو ادارے ہیں آپ کی چونکہ ظاہری بات ہے ایک لمیٹیشن ہوتی ہے ہر ادارے کی. پاکستان کے اندر لکیلی اور ان لکیلی جب ہمارے یہاں کوئی لا بن جاتا ہے, امپلیمنٹیشن کا جب ٹائم آتا ہے, یا تو جو امپلیمنٹنگ اتھارٹیز ہوتی ہیں ان کو بہت زیادہ اویئرنیس نہیں ہوتی کہ کیسے کرنا ہے, یا پھر جو ہم شکایت کنندگان ہوتے ہیں وہ اس کا اتنا مس یوز کرتے ہیں کہ وہ لا افیکٹو نہیں رہتا. کیونکہ اٹ از ریئلی ایزی ٹو ایکسیس اے پیج, آپ کا جو بھی ہے, یا ای میل ٹائپ کرنا اور بھیج دینا, ہزاروں لاکھوں اپلیکیشن آ سکتی ہیں. ہاؤ یو کیٹر دیم؟ دیکھیں مطلب آپ دیکھیں گے اگر پاکستان میں انٹرنیٹ پینٹریشن دیٹ از اباؤٹ 100 million. آپ کہہ لیں جو یوزرز ہیں موبائل کے یوزرز ہیں, اور ڈیفینیٹلی جب 3G 4G ہے انٹرنیٹ یوزر بڑھ گئے ہیں, اسی وہ جو ایکسیس ہے جو ٹیکنالوجی کی ایکسیس ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کیلیفورنیا میں وہی ایکسیس آپ کو ریموٹسٹ اینڈ ریموٹسٹ پارٹ آف دا پاکستان اویلیبل ہے, آپ وہ کر سکتے ہیں. مس یوز بیسیکلی سب سے زیادہ ریزن جو اس کے مس یوز کی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو انانیمٹی دیتا ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہیں, ادروائز آپ کوئی کام کرتے ہیں, یو نو دا پرسن اینڈ یو آر ڈوئنگ. جب آپ نیٹ یوز کر رہے ہیں تو آپ مطلب یوزنگ اے فیک کریڈینشیل وچ گیو آپ کو جو انٹرنیٹ جو فیسلٹی دیتا ہے, آپ میلس بنا سکتے ہیں, سوشل میڈیا اکاؤنٹس بنا سکتے ہیں, تو وہ کر کے جو ہے نا اس کو مس یوز کیا جاتا ہے. ہمارے اگر دیکھیں جو آپ جہاں تک یہ جو آپ کہتے ہیں کہ ہمارا اوپر جب آتا ہے جو انویسٹیگیشن پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم بات کر رہے ہیں تو وہ سیٹ اپ تھرو آؤٹ پاکستان. ہمارے پاس پاکستان پورے میں تمام پروونسز میں سیٹ اپ ہیں, تو وہ جو کمپلینٹس کرنے کا پروسیس بڑا سمپل ہے, ٹھیک ہے, اس والے سے وہ آتے ہیں. اور وی ہیو اے ویری ٹیکنیکل اینڈ پروفیشنل ٹیم ہے جو کام کریں. جو ہمارے انویسٹیگیشن پروسیجرز ہیں ان کو سائبر کرائم کو انویسٹیگیٹ کرنے, وہ جو آپ کہہ لیں کہ وہ تمام پروسیجرز وہی ہیں جو دنیا میں کہیں بھی ہیں. ایک سر کوئی بٹوا مار یا کوئی چور یا چھوٹی سطح کا بھی کوئی ملزم یا مجرم اگر کہیں پہ کنوکٹ ہوتا ہے تو ہم پڑھتے ہیں اخبار میں, خبر آ جاتی ہے بجلی چوری کنڈا لگایا, پکڑ لیا, جرمانہ ہو گیا, یہ ہم سنتے ہیں. لیکن سائبر کرائم کا کوئی ریکارڈ سامنے نہیں آتا کہ آپ نے کسی کو کوئی امپریزن کروا دیا, کوئی جرمانہ ہو گیا. ہاں میڈیا پہ کوئی چلبلی سی خبریں ضرور آتی ہیں کہ انٹرنیٹ پہ دوستی ہوئی, شادی ہو گئی, اس طرح کی خبریں, تاکہ کوئی ایگزامپل تو سیٹ. ایگزامپل بتاتا ہوں کہ دیکھیں جو کنوکشن پروسیس ہے 2 to 3 years,
ٹھیک ہے مطلب جو آپ کہہ لیں یہ لگتا ہے مطلب یہ منیمم آپ کہہ لیں کتنا ٹائم پروسیس میں لگتا ہے ایویڈینس لوگ ابھی ریسنٹلی کے پی کے میں بھی ہوئی ہے جس کو 12 سال امپریزنمنٹ ہوئی ہے جو سوشل میڈیا کا مس یوز کر رہا تھا ادھر جو فیک آئی ڈیز کے اوپر تو وہ ہو رہی ہیں مطلب پروسیس چل رہے ہیں اور جو اب بیل ریجیکشن ریشیو ہے اب دیکھیں کہ اگر دیکھیں کرمنل پوائنٹ آف جو بیل ریجیکشن ریشیو ہے وہ سب سے زیادہ ہے لوگ کیا کر لیتے ہیں کہ لوگ بیسیکلی بیکاز زیادہ تر ایشوز جو آ جاتے ہیں مائنرس کے ہیں فیمیلس کے ہیں کیونکہ ان کی آئیڈینٹی تھیفٹ زیادہ ہے پاکستان میں اگر دیکھیں تو اس کو اگر کرائم کو اس والے سے دیکھا جائے تو دس از اے بیسیکلی جینڈر بیسڈ کرائم جو میکسیمم وکٹمز ہیں وہ فیمیلز آتی ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی جب وہ لوگ اپنی کہنے کے جب ٹرسٹ کر رہے ہیں بہت زیادہ کمپلینٹ اگر آپ دیکھیں کہ ایوری ایئر جو انکریز ہے وہ 100% ہے 100% ایئر بائی ایئر اگر دیکھا جائے ایف آئی آر رجسٹریشن بھی وہی ہے اس والے سے دیکھا جائے اور جو وہی کہا جو انویسٹیگیشن پروسیس ہے دوز آر آل انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ. اس میں تھوڑا سا یہ کہ دنیا بھر کے اندر جیسے کہ میں اگزامپل چین کے اندر مجھے دیکھنے کا اتفاق ہوا کہ ہر جگہ پہ پولیس والا نہیں کھڑا ہوتا, وہاں پہ ایک سرویلنس کے لیے ایک کیمرہ نصب ہوتا ہے, اس کیمرے کو کسی سرٹن کنٹرول روم سے کنٹرول کیا جا رہا ہوتا ہے, وہ فار ایگزامپل 70 پولیس والے جہاں پہ کھڑے کرنے ہیں وہاں پہ آپ 2-4 کیمرے لگا دیں کام ہو جاتا ہے. اسمارٹ ورک کی میں بات کر رہا ہوں. اسی طرح سے کچھ مختلف ویب سائٹس کی پراکسی اسسٹنٹ سمہاؤ, اگر میرا اتنا ٹیکنیکل نالج نہیں ہے, وہ آپ کو سپورٹ کر سکتی ہے کہ اس قسم کا کوئی ایکشن ہو ہی نہ, جیسے میری آئیڈینٹی ہے, میری آئیڈینٹی کو کوئی مس یوز کرے ہی نہ. اس حوالے سے جو بڑی کمپنیز ہیں جیسے فیس بک ہے, ٹویٹر ہے, وہ تو کچھ انیشیٹوز لیتے ہیں, لیکن کیا ہم اپنی جو پراکسیز ہیں کچھ اس طریقے کا اسمارٹ ورک ہم کر سکتے ہیں کہ پریونٹ کیا جا سکے, واقعات ہو ہی نہ, انیشیٹ ہی نہ ہو؟ یہ پوری دنیا میں پرابلم ہے, اور ماشاء اللہ پاکستان میں تو لوگوں کا یہ مسئلہ ہے, لیکن یہ پوری دنیا میں پرابلم ہے. جو سائبر بلنگ ہے, سائبر اسٹاکنگ ہے, اور انٹرنیٹ کے اوپر یہ پوری دنیا میں, جیسے پرابلم ناٹ ود اس ود امریکہ, وہاں پہ بھی یہ ہے کہ اگر آپ ویسٹ کی بات کریں تو وہاں پہ جو ٹیررسٹ انسیڈنٹ کی بات کریں جو کمیونیکیشن ہوئی ہوتی ہے, پہلے تو وہ بعد میں پتا لگا ہے جس نے واٹس ایپ بھی یوز کیا ہوتا, اس نے سوشل میڈیا بھی یوز ہوا آفٹر دا ایونٹ. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے دیکھیں جو زیادہ تر کمپلینٹس ہیں جو انانیمیٹی ہوتی ہے, لیکن کوئی نہ کوئی پیچھے ایشو ہوتا ہے بیہائنڈ دا سین. جب کمپلیننٹ کرتا ہے تو دین وی انڈرسٹینڈ کہ کیا ایشو ہے, ہمارے پاس انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں, جو ہم سسٹم سیز کرتے ہیں اس میں سے آتے ہیں تو وہ پرسن کو بیہائنڈ دا بار, تو اس میں ریشیو اگر دیکھی جائے تو وہ اب 90+ ہے, دیٹ از اے سکسیس ریشیو. اچھا, جو مختلف کمپلینٹس کا آپ ذکر کریں کہ زیادہ ایشو جینڈر بیسڈ آپ کو لگتا ہے؟ جینڈر بیس اس لیے ہے کہ وہ دیکھیں کہ زیادہ جینڈر بیس اس لیے ہے کہ جو فیمیل جو ہے نا زیادہ وکٹمز ہیں, اس کی وجہ کہ وہی آ جاتا ہے کہ لیک آف ایجوکیشن. میں اسی طرف آ رہا تھا کہ اس سلسلے میں پھر ایسا کیا ہے جو آپ ریکمینڈ کرتے ہیں تھرو دس پلیٹ فارم کہ اس سے بچا جا سکے, ایسا کوئی ایشو پیدا ہی نہ ہو. چونکہ اب ظاہری بات ہے, ایک طرف ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی خواتین کو مردوں کے شانہ بشانہ آ کے کام کرنا ہے, دوسری جانب اب ان کو کیا مجبوری ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ برٹش میڈیکل جرنل کی اسٹڈی ہے 2015 کی, اس میں یہ ہے کہ جو بیکاز آف یوز آف سوشل میڈیا, آئی ایم ناٹ اگینسٹ سوشل میڈیا اور سم تھنگ لائک دیٹ یوز, اس میں یہ ہے کہ جو فیمیل جو وکٹم ہے ان کو جو سائیکولوجیکل ٹین ایج سائیکولوجیکل ڈسٹریس ہے وہ تقریباً ود ان 1 ڈیکیڈ 2005 سے کی ہے اور 2015 میں وہ 15% انکریز ہوا ہے. یعنی 24% کا میلز میں, 27% یا 26% کا فیمیلز میں, جو میلز میں وہی رہا ہے آفٹر 10 ایئرس. یعنی 2015 میں وہ بڑھ کے کتنا ہو گیا 37%. اس کی جو بیسک ریزن دی ہے انہوں نے یوز آف سوشل میڈیا, کہ آپ ہوتا یہ ہے کہ آپ جب یوز کرتے ہیں وین یو آر بہیونگ لائک برانڈ, ایوری ون از لائکنگ, آپ کی شیئر کر, جب آپ کو سب کی پرسنل پرابلم ہوتی ہے کوئی چیز آپ وہ شیئر نہیں کر, وہ آپ کو اسلام. تو اس کا جو ٹین ایج کرائسس ہے وہ سب سے سب سے بیسٹ سولوشن یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں, اپنی آپ فیملیز کو ایجوکیٹ کریں, کہ آپ نے انانیمس کسی آپ بندے سے بات کریں. اف آئی ایم گوئنگ ٹو آسک یور فیملی, یو آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیل. اف آئی ایم گوئنگ ٹو چیک یور فیس بک اکاؤنٹ, سو آئی ول گیٹ نو آپ کے بچے کتنے ہیں, آپ کی فیملی کتنے, تو یو آر شیئرنگ ان نوئنگلی انفارمیشن. اب بی بی سی کی اگر بات کریں, جو یہ جو ہے جرمن پولیس والوں نے باقاعدہ اناؤنس کیا مطلب پورے میڈیا کے اوپر کہ آپ چھوٹے بچوں کی مائنرس کی پکچر اپنا لیں. ریزن یہ ہے کہ جو چائلڈ پریڈیٹر ہیں یا چائلڈ پورنوگرافی وہی بچوں کی پکچر مس یوز کرتے ہیں, لوگوں کو شیئر کریں. اچھا, اس میں ایک اویئرنیس بڑی امپورٹنٹ ہے. آپ کا جو ادارہ ہے, تو جب ہمارے اداروں کی بات, کیونکہ بہت سارے لوگوں سے, ہم خود بھی ایک اسٹیٹ اور انسٹیٹیوشن ہے پی ٹی وی بھی, جب یہ فنڈ کے بڑے ایشوز ہوتے ہیں بہت ساری چیزوں کو, تو میں آپ سے جو کوشچن کرنا چاہ رہا ہوں, اس میں گورنمنٹ سپورٹ کتنی ہے آپ کو؟ دوسرا یہ بھی کہ اس سپورٹ کو آپ پبلک اویئرنیس کے لیے کس حد تک یوز کریں, بیکاز
लोगों को जब तक अवेयरनेस नहीं होगी, हम तो इस प्लेटफॉर्म को यूज करते रहते हैं, आइयो थर्ड पर्सन जिनसे मैं इंटरव्यू करूँ साइबर क्राइम के हवाले से हम करते रहते हैं, लेकिन अवेयरनेस बड़ी जरूरी है। उसके लिए क्या कर रहा है हुकूमती सतह? लेकिन अवेयरनेस के लिए हम क्या कर रहे हैं, हम स्कूल के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं, हम पेरेंट्स को बुलाते हैं, मतलब पेरेंट्स को बुलाते हैं, स्कूल में कहते हैं या कॉलेजेस में कहते हैं ये आप टॉक रखें, उनको एजुकेट करते हैं। प्लस ये कि ये अगर कन्विक्शन भी हुई है, अरेस्ट हुई है, तो वी हाईलाइट दैट ऑन मीडिया। आप जब देखेंगे, आप आज 10 से पहले आफ्टर 10 years बिफोर न्यूज देखें तो यू नॉट फाइंड। इफ यू आर गोइंग टू सर्च ऑन इंटरनेट तो आपको हंड्रेड ऑफ न्यूज मिलेंगी पाकिस्तान के बारे में, जी सोशल मीडिया अकाउंट है, फाइनेंशियल फ्रॉड में इन्वॉल्व है। ठीक है, आखिरी सवाल मेरा, टाइम इज ऑलमोस्ट ओवर। आजादी इजहार राय के हवाले से आपके ऊपर, आपसे मुराद ये कि इदारों के ऊपर कि ये शायद उसको खत्म करने के लिए एंटाई गवर्नमेंट जो सेंटीमेंट है, लेट मी से इट ओपनली, कि जो एंटाई गवर्नमेंट लोग ट्विटर के ऊपर बोलते हैं उनको पकड़ने, कुछ एग्जांपल्स भी सामने आई ऐसी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो कि उसमें ऐसे भी थे जो प्रो गवर्नमेंट बोल रहे थे, उनको भी आप लोगों ने पकड़ा। लेकिन कहा गया जी कि अपोजिशन ने कहा कि इसलिए ये किया जा रहा है, इसको जरा क्लियर करें। मैं इसको जरा थोड़ा सा लेकिन जी आप बताएंगे कितनी अगर आप फॉर एग्जाम्पल वी आर डूइंग दिस वर्क फ्रॉम लास्ट 10 years एंड वी आर डील विद साइबर क्राइम, तो आप बताएंगे कितनी एग्जाम्पल है मिस यूज ऑफ दिस अथॉरिटी। मतलब आई एम डीलिंग विद साइबर क्राइम फ्रॉम लास्ट 10 years और डील कर रहे, वी विल नॉट फाइंड एनीथिंग। बेसिकली दिस इज, आप कह लेंगे वो आप जो कुशन है ना उसको यूज किया जा रहा है, लेकिन फ्रीडम ऑफ टाइम इज ओवर। दिल तो कराए कि मजीद करूँ, बट थैंक यू सो मच। आप हमारे साथ मौजूद थे, साइबर क्राइम से इनका ताल्लुक है और उसको ये डील करते हैं। इन्होंने मुख्तलिफ वजूहात भी हमें बताई, अवेयरनेस के हवाले से भी उन्होंने कहा। हमेशा ही कहा जाता है कि एहतियात इलाज से बेहतर है, बजाय इसके कि आप किसी मामले में फंसने के बाद उसके इलाज की जानिब जाए, बेहतर ये कि उसमें एहतियात करें। वेल, ये बातें होती रही, फाइंड मी ऑन सोशल मीडिया, ऑन ट्विटर बाय सर्चिंग इमरान इच वर्ल्ड। अपना फीडबैक दीजिएगा, किसी और प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी और इस मौजू पर भी कोशिश करेंगे ऑनवर्ड्स हम जरूर बात करें। फिलहाल नेक्स्ट मीटिंग, अल्लाह हाफ़िज़।